बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्यारे नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम आपको हज़रत बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का एक ऐसा वाक़या बताने वाले हैं जिसके बारे में सुनकर आप हैरान रह जाएंगे। एक मर्तबा हज़रत बीबी फ़ातिमा अपने शोहर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रूठ कर यानी नाराज़ होकर अपने मैके यानी अपने वालिद मोहतरम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तशरीफ़ ले आईं तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे क्या फ़रमाया, यकीनन ये वाक़या सुनकर आप हैरान रह जाएंगे। लिहाजा आज की ये वीडियो तमाम मुसलमानों के लिए बहुत ही ख़ास है और ख़ास तौर से ऐसी औरतों के लिए जो छोटी छोटी बातों पर नाराज़ होकर अपने मैके में जाकर बैठ जाती हैं। तो हमारी तमाम मुसलमान बहनों और भाइयों से गुजारिश है कि ये वीडियो लाजमी देखें, इंशाअल्लाह आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी। प्यारे नाज़रीन, हज़रत बीबी फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा पैगम्बर खुदा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी साहबजादी और हज़रत अली शेर खुदा की बीवी हैं। एक मर्तबा हज़रत अली शेर खुदा ने पैगम्बर खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, या रसूल अल्लाह, आप हम दोनों में से किस से ज़्यादा मोहब्बत करते हैं, यानी अपनी बेटी फ़ातिमा से या अपने दामाद अली से। हज़रत अली का ये सवाल नहायत ही अजीब था, लेकिन यकीनन इसके पीछे भी हिकमत का एक ख़जाना पोशीदा था जो आने वाली नस्लों के लिए राह हदायत है। लिहाजा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस अजीब सवाल का जवाब भी अजीब ही अता फ़रमाया, या यूँ कह लीजिए कि जैसा सवाल वैसा जवाब। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, ए अली, तुमसे ज़्यादा मुझे मेरी बेटी फ़ातिमा महबूब है और फ़ातिमा से ज़्यादा तुम मुझे अज़ीज़ हो। तो इस कदर ख़ूबसूरत जवाब सुनकर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का दिल खुश हो गया। प्यारे नाज़रीन, इसके कुछ ही दिनों के बाद हज़रत अली और बीबी फ़ातिमा के दरमियान किसी बात को लेकर नाराज़गी हो गई और हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने ज़रा सा सख्त रवैया इख्तियार कर लिया। लिहाजा इस झगड़े के सबब हज़रत बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा रूठ कर अपने मायके यानी अपने प्यारे अब्बा जान के पास चली गईं ताकि अपने वालिद को अपना गम सुनाकर अपने दिल का बोझ कुछ हल्का कर सकें। मगर बीबी फ़ातिमा के पीछे उनके शोहर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो भी घबराए हुए वहाँ पर पहुँच गए और एक कोने में खड़े होकर अपनी बीवी को देखने लगे और सोचने लगे कि अगर खुदा न ख्वास्ता नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझसे नाराज़ हो गए तो कहीं मेरा दीन और दुनिया दोनों तबाह ना हो जाएं। इसलिए अगर यहाँ पर कोई बात नाराज़गी का सबब बनती है तो फ़ौरन उसका हल कर लिया जाए। बस यही सोचकर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो एक कोने में खड़े हो गए। प्यारे नाज़रीन, हज़रत बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अपने अब्बा जान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपने शोहर की सख्ती और रवैये के बारे में शिकायत पेश की और अपने शोहर की ज़्यादती का हाल अपने वालिद को सुनाने लगीं और फिर ये कहकर ज़ारो कतार रोने लगीं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी प्यारी बेटी और अपनी लख्ते जिगर को इस कदर रोते हुए देखा तो उनका दिल भी भर आया और आप गमज़दा हो गए। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दामाद हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के बारे में कुछ भी बुरा नहीं कहा, यानी कि हज़रत अली की कोई भी बुराई नहीं की, बल्कि पैगम्बर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बेटी फ़ातिमा को समझाते हुए इरशाद फरमाया, ए बेटी, हमने तुम्हारा निकाह इस शख्स के साथ किया है जो कुरैश के जवानों में सबसे ताकतवर और इस्लाम लाने वालों में सबसे अफजल है। ए बेटी फ़ातिमा, मियाँ बीवी में कभी कभी ऐसी बातें हो जाया करती हैं। ऐसे कौन मियाँ बीवी हैं कि जिनके दरमियान कभी कोई रंजिश ना हुई हो, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि वो अपने शोहर का घर छोड़कर चली आए। और ए बेटी फ़ातिमा, ये भी कैसे मुमकिन है कि मर्द सारे काम
اپنی بیوی کی مرضی ہی کے مطابق کرے، لہٰذا میری بیٹی اپنے گھر واپس جاؤ تاکہ میں تم دونوں میاں بیوی کو خوش و خرم دیکھ کر اپنی آنکھیں ٹھنڈی کر سکوں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں خوش اور آباد رکھے اور تم دونوں میاں بیوی میں ہمیشہ محبت بنائے رکھے۔ پیارے ناظرین، اپنے والد کی باتیں سن کر بی بی فاطمہ کی ناراضگی تھوڑی دور ہو گئی۔ ادھر ایک کونے میں کھڑے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان اقدس سے یہ باتیں سنی تو ان کا دل بھی بھر آیا اور ان کی بھی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ یہ باتیں سماعت کرنے کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی بیوی بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے سامنے کھڑے ہو گئے اور اپنی آنکھوں میں آنسو لیے حضرت بی بی فاطمہ سے کہنے لگے، اے فاطمہ، اللہ کی قسم آئندہ کبھی بھی تمہارے ساتھ ایسی باتیں نہیں کروں گا اور نہ ہی تمہارے ساتھ ایسا سخت رویہ اختیار کروں گا جس سے تمہارے نازک اور معصوم دل کو ٹھیس پہنچے۔ پیارے ناظرین، حضرت علی کی زبان سے یہ باتیں سن کر حضرت فاطمہ کا دل بھی بھر آیا۔ وہ کہنے لگیں کہ اے میرے پیارے شوہر، اس میں آپ کی کوئی غلطی نہیں، غلطی تو میری ہی تھی کہ تھوڑی سی بات پر ناراض ہو کر اپنے والد کے گھر چلی آئی، لہٰذا مجھے آپ معاف کر دیجئے۔ اور اس کے بعد محبت کے جذبات سے سرشار دونوں میاں بیوی اپنے گھر واپس لوٹ آئے، اور یہ منظر دیکھ کر پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھوں سے بھی آنسو جاری ہو گئے۔ اس روز کے بعد دونوں میاں بیوی میں اس قدر محبت بڑھی کہ آج ایسا کوئی بھی نکاح نہیں ہوتا جس میں یہ دعا نہ کی جاتی ہو کہ یا اللہ، جس طرح سے آپ نے حضرت علی اور حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے درمیان محبت پیدا کی تھی، اسی طرح کی محبت ان دونوں میاں بیوی کے درمیان بھی ڈال دیجئے۔ پیارے ناظرین، اب یہ بھی جان لیجئے کہ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے بارے میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرمایا، یا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تجھ کو 3 باتیں ایسی عطا ہوئی ہیں کہ کسی اور کو نہیں ملیں اور وہ مجھ کو بھی نہیں ملیں۔ نمبر 1، تجھ کو سسر مجھ سا ملا اور مجھے تجھ سا نہیں۔ نمبر 2، تجھ کو صدیقہ جیسی میری بیٹی زوجہ ملی ہے اور مجھ کو ویسی نہیں ملی ہے۔ نمبر 3، تجھ کو حسن و حسین جیسے فرزند عطا ہوئے اور مجھ کو ان جیسے نہیں ملے، البتہ تو مجھ سے ہو اور میں تم سے ہوں۔ یہ تمام واقعات حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے زہد و تقویٰ کو بیان کرتے ہیں، جس میں شوہر کی اطاعت، شوہر سے محبت، رشتہ داروں سے صلہ رحمی، فقیروں کی امداد اور اپنے والدین کی عزت جیسے اعلیٰ اسباق ہمیں ملتے ہیں۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا خود فرماتی ہیں کہ میں نے کبھی کوئی غلط بات نہیں کہی اور کبھی کوئی برا عمل نہیں کیا۔ ایک مرتبہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے کسی نے سوال کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نزدیک عورتوں میں کون زیادہ محبوب ہے؟ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے جواب دیا، فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا۔ پھر سوال کرنے والے نے پوچھا، مردوں میں کون زیادہ محبوب ہے؟ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے جواب دیا، فاطمہ کے شوہر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سلمہ کے ہاں تشریف فرما تھے کہ خادمہ نے حضرت علی اور حضرت فاطمہ الزہرا کے آنے کی خبر دی تو آپ نے ارشاد فرمایا، کھڑے ہو کر میرے اہل بیت کا استقبال کرو۔ سبحان اللہ، یہ تھی ہمارے پیارے نبی کی پیاری بیٹی حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا۔ ناظرین، ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کیجئے، چینل کو سبسکرائب کیجئے تاکہ اس طرح کے مزید اچھی ویڈیوز آپ کو دیکھنے کو ملتی رہیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔